बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं महरीन सब्तैन। देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाज़रीन, आज की स्टोरी जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एक ऐसा पैगाम है आप लोगों के लिए जिसे हम बहुत इग्नोर कर देते हैं अपनी आम लाइफ में। हमारे बच्चे हमारे इर्द गिर्द होते हैं, हम बहुत सी बातें कर जाते हैं, वो बातें कभी कभी कितनी नुकसानदेह हो जाती हैं क्योंकि बच्चे तो मासूम होते हैं। ये कहानी शाइस्ता नामी खातून की है और उन्होंने ये शेयर की है, और ख़ास तौर पे उन्होंने ये वाक़या जो शेयर किया है वो इसलिए किया है कि हम जाने अनजाने में भूल जाते हैं, मासूम नन्हे फूल हमारे इर्द गिर्द होते हैं और हम बहुत सी ऐसी बातें कर जाते हैं जो उनके जहन में नक्श भी कर जाती हैं, और कभी कभी वो अपनी मासूमियत में कुछ ऐसा कह जाते हैं, कुछ ऐसा कर जाते हैं जो किसी की ज़िंदगी तबाह करने की वजह बन जाता है। ये दो वाक़यात उनके घर के अंदर पेश आए। शाइस्ता जो है, इनको अल्लाह ताला ने 2 बेटों और 1 बेटी से नवाज़ा। उनकी बेटी जो है वो सबसे छोटी थी और 2 बड़े बेटे थे। अब बेटे, आपको पता है लड़के अपने खेलों में कूद में लगे होते हैं, और 2 बेटों के बाद जब बेटी हुई तो शाइस्ता बड़ी खुश थी। वो कहती हैं कि मैं अपनी बेटी को अपने पास बिठाती थी, उससे बातें करती थी, मेरा काफ़ी उसके साथ टाइम गुजरता था। लड़के जो है वो कहते हैं कि वो बड़े ही एक होते हैं ना, शरारती और उछल कूद, भागना दौड़ना, बाहर जाना, फुटबॉल खेलना, हॉकी खेलनी, लड़कों के साथ खेलना, और घर के अंदर भी होते थे तो उधम मचाए रखते थे। जबकि बेटी वो कहती मेरी बड़ी अच्छी थी, बड़ी मासूम सी, आराम से बैठ के खेलना, अपना एक साइड पे बैठ के खिलौनों से खेली, खिलौने पैक किए, अंदर रख दिए और इस तरह की चीज़ें। अब वो कहती हैं कि चूँकि मेरी बेटी बहुत ज़्यादा मेरे साथ भी बैठी रहती थी, मुझसे बड़ी अटैच थी, बच्चियाँ वैसे भी ज़रा थोड़ा-सा इस तरह होती हैं, तो वो कहती हैं कि जहाँ मैं बैठती थी वो मेरे पास ही बैठी होती थी। अब वो कहती हैं कई दफ़ा मुझे अंदाज़ा नहीं होता था कि वो मेरे पास बैठी है, और कभी-कभी मैं बहुत एहतियात करती थी कि बच्ची के सामने कोई ऐसी गुफ्तगू ना करूँ जो बच्चों के ज़हन को परागंदा करे। अच्छा, अब वो उसमें बड़ा ख़्याल रखती थी, तो ऐसी गुफ्तगू जो एल्डरली टॉक्स होती हैं वो तो अपने बच्चे के सामने नहीं कभी करती थी। लेकिन अब कई दफ़ा ऐसे होता है कि आम गुफ्तगू हो रही है, कोई दोस्त आई, कोई आ आया, कोई बैठा, कोई उठा, तो वहाँ पे उन्होंने कोई बात करनी है, कभी-कभी हो जाती थी। अब एक दफ़ा उनकी एक सहेली है, वो उनके घर आई और उन्हीं के मोहल्ले में रहने वाली एक और ख़ातून थी, उनकी बेटी के बारे में उन्होंने कुछ ऐसी बात की, जो मैं समझती हूँ कि लोगों के घर में जाके नहीं करनी चाहिए। अच्छा, अब वो कहती हैं कि उन्होंने वैसे मुझे बताया कि फ़लानी की जो बेटी है वो असल में इनकी जो बच्ची थी ना, अब वो थी कोई 10-11 साल की, और इस बच्ची का भी उनके घर आना-जाना बहुत था। मतलब कभी अगर खेलने जाती थी, उन्हीं के घर जाती थी, क्योंकि उनके घर में 4 बच्चियाँ थीं, जिनमें सबसे छोटी बच्ची उसकी एज फ़ेलो थी। अब जो बड़ी बहनें थीं, वो बड़ी थीं, लेकिन वो भी उसी घर में थीं। अब उसी घर की एक बड़ी बहन के बारे में उन्होंने इनकी वालिदा को बताया कि वो कई दफ़ा उनकी गली में एक लड़की है, उसके साथ उसकी दोस्ती है, वहाँ पे वो आती हैं और वहाँ से कई दफ़ा लड़कों के साथ गाड़ी में बैठ के कहीं चली जाती हैं। तो उन्होंने साथ में इनको भी कहा कि तुम्हारी बेटी छोटी-सी है, तो इसको वहाँ पे ना ज़्यादा भेजा करो। अब ये बच्ची जो है ना, ये थोड़ा बहुत सुन रही थी, 1-2 बार उन्होंने गुफ्तगू आहिस्ता भी की, वो बच्ची वहाँ से उठ के गई, तो उन्होंने गुफ्तगू की, लेकिन बच्ची भी थोड़ी-सी ना, एक बच्चे को होता है कि यार ये तो मेरी दोस्त की बहन, बाजी, जिनकी बड़ा प्यार-मोहब्बत है, क्योंकि बच्ची जब जाती थी, तो वो बाजियाँ जो है, बड़ा प्यार-मोहब्बत से पेश आती थीं, तो बड़ी दोस्ती थी। तो वो उसके ज़हन में ये आया कि ये मेरी बाजी के बारे में क्या कह रहे हैं, और बच्ची ने थोड़ा-सा कान इस तरफ ही रखे। अब उन्होंने अपनी तरफ से एहतियात ज़रूर की, क्योंकि वो कहती हैं कि मैं एहतियात करती थी। कई दफ़ा बच्ची बातें सुन जाती थी, हमें नहीं पता, लेकिन नेचर बच्ची की अच्छी थी, वो आउट ऑफ क्यूरियोसिटी बच्ची ने सुनने की कोशिश की। अब जब बच्ची ने वो बातें सुन ली तो उसके दिल के अंदर वो बातें घूमती रहीं। अब वालिदा ने भी थोड़ी-सी एहतियात करनी शुरू की कि उसे कहती थी कि यूँ करो कि तुम अपनी दोस्त को यहाँ बुला लो, तो इधर खेलने 2-4 बार वो इधर खेलने आई, तो फिर उस लड़की ने कहा कि मेरी अम्मी कहती हैं कि तुम रोज़ उसके घर जाती हो, वो तुम्हारे घर क्यों नहीं आती? तो ये करके अब उसने भी आना कम कर दिया। बच्ची जो है वो बड़ी परेशान हुई, अपनी अम्मी से कहती है कि मेरी एक ही तो दोस्त है मामा, मुझे आप खेलने नहीं देती। तो वो कहती हैं अच्छा ठीक है बेटा, जाके खेल लो, लेकिन बस जल्दी वापस आना। अब ये जब चली जाती है तो इसकी दोस्त खेल-खेल में से कहती है कि पहले तो तुम रोज़ आती थी, अब तुम क्यों नहीं आती? तो उसने उसे कहा देखो मैं तुम्हें एक बात बताती हूँ, लेकिन तुमने अपनी अम्मी से नहीं करनी ये बात। फिर उसने उसको सारी बातें बता दी जो आंटी ने सुनाई थी उसकी वालिदा को। अब वो बच्ची थी छोटी, ज़ाहिर-सी बात है उसकी बहन के बारे में बात थी। उसे बुरा लगा कि मेरी बहन जो ऐसी कोई गलत हरकत कर रही है तो मुझे अपनी माँ को बतानी चाहिए। उस बच्ची ने प्यार-मोहब्बत में जाके अपनी माँ को बताई कि देखिए अम्मी, इस तरह की बात हुई है। अब उसकी वालिदा ने पहले तो अपनी बेटियों को खींचा, खींचने के बाद उन्होंने उसकी सही ठीक से क्लास ली, क्लास लेने के बाद उन्होंने उनके आने-जाने पे पाबंदी लगा दी। अब वो लड़कियाँ जो हैं उन तक जब ये सारी बात पहुँची, वो जो बड़ी बहनें थीं कि ये एक फलानी आई थी, उनके उधर आई थी, उन्होंने यूँ बताया था। उन्होंने फ़ौरन ही अपनी दोस्त को फ़ोन किया। अपनी दोस्त को जब फ़ोन किया तो उससे कहा कि भई ये तुम्हारी जो गली में कोई आंटी हैं, उन्होंने आके मेरी मतलब इस तरह से हमारी बातें फैलाई हैं गली में और मेरी माँ तक पहुँची हैं और हमारी तो बड़ी सख्ती आ गई है।
اب وہ جناب فوراً ہی وہ بچی جو ہے اس کی والدہ جو ہے وہ ان کے گھر گئی اور کہا کہ آپ نے ایسی بات کیوں کی، ہماری تو بچی کی بھی بدنامی اس میں تو۔ اچھا، اب وہ جو خاتون تھی جنہوں نے آ کے اس چھوٹی بچی کی والدہ سے یعنی کہ شائستہ صاحبہ سے بات کی تھی، وہ آئیں اور انہوں نے آ کر کہا کہ دیکھیں آپ نے کیا کیا، یہ بات ان تک پہنچ گئی، میرے گھر پہنچے گی، میرے شوہر ناراض ہوئیں گے اور سب کچھ ہوئے گا۔ تو اب انہوں نے کہا کہ شائستہ نے کہ میں نے تو ایسی کوئی بات نہیں کی۔ تو پھر پتہ لگا جناب بھید جو سارا کھلا کہ یہ بچی نے کی ہے ساری بات۔ اب اس بیچاری بچی کی آئی شامت، اس کو پڑی پہلے ڈانٹ، پھر اس کو لے کر شائستہ جو ہے وہ کہتی میں ان کے گھر گئی اور پھر وہاں پہ اس کو خوب ڈانٹا اور ان کو بھی کہا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، اس نے خود سے کر لی ہوگی، ایسے ہے ویسے ہے۔ وہ بیچاری وہاں پہ بچی کھڑی ادھر منہ گرم، نہ کوئی بات سمجھ آئے نہ کچھ اور یہ سب کچھ، اور اس بیچاری کی ٹھیک ٹھاک کلاس ہوئی اور بچے بھی ملنے جلنے سے آپس میں گئے، کبھی کبھی مل بھی لیتے تھے تو اس میں بھی ایک ڈر خوف، اور وہ پہلے والی نہ محبت نہ پیار نہ وہ کچھ اور۔ اب وہ بچی جو ہے نا وہ بڑا ایک کمپرومائز اس میں پوزیشن میں آ گئی، پہلے وہ گھر میں رہتی تھی، ایک اس کی دوست تھی وہ بھی اس کی چھوٹ گئی، اب وہ بیچاری بڑی ڈپریشن میں اور بڑی رونا کبھی کبھی، اب اس کی والدہ کو دکھ بھی ہوتا تھا، اب وہ چاہیں اس کی نئے دوست بنے لیکن وہ بھی کوئی اچھے سے دوست نہ بن پائیں، وہ جو دوستی تھی وہ ایک ہی دوستی تھی اور الگ سی دوستی تھی، اس کا اس سے بچی کو دکھ بھی بڑا تھا۔ اب جناب ہوتا کیا ہے کہ ان کی والدہ جو ہے نا ان کے گھر میں جولری ہوتی تھی، وہ کہتی ہے کہ میں جولری چونکہ بہت سوشل تھیں اور ان کے جو ہسبینڈ تھے ان کا سرکل تھا، سرکاری ملازم تھے اور کافی زیادہ ذرا ایک اچھے اسکیل پہ تھے، تو ملنا جلنا لوگوں میں ہوتا تھا، تو ہر وقت جولری پہننی ہوتی تھی، تو سارا کچھ لاکر میں نہیں رکھا تھا، گھر میں رکھا تھا۔ اب وہ جولری جو ہے ان کا ایک طریقہ کار تھا، جولری کو وہ اپنے گھر میں میں آپ کو طریقہ بھی بتاؤں، لوگ عجیب عجیب طریقے کرتے ہیں، ساکس کے اندر ڈال کے انہوں نے جولری جو ہے الماری میں چھپا کے رکھی ہوئی تھی۔ اب یہ بات ان کی بچی کو پتہ تھی کیونکہ وہ کئی دفعہ دیکھتی تھی امی آتی ہیں، امی جولری اتارتی ہیں، امی جرابوں میں ڈالتی ہیں، امی اندر الماری میں رکھ دیتی ہیں، یہ چیزیں بھی اب اس بچی کی نظروں سے گزر رہی تھی۔ یہ میں دونوں واقعات آپ کو بیان کر رہی ہوں، ایک ہی گھر میں ہوئے اور اس کے بعد جو ہے انہوں نے جو اس سے سبق سیکھا اور لوگوں کے لیے دیا وہ بھی آپ کو بتاؤں گی۔ اچھا اب کیا ہوا جناب، وہ بچی جو ہے وہ دیکھتی تھی، اب اس بچی کی دوستی کہیں باہر نہیں رہی تھی، اور اب بچی کی دوستی جو ہے زیادہ تر ادھر ادھر جو ان کے گھر میں ایک میڈ آتی تھی اس کے ساتھ بچی آتی تھی اس کے ساتھ تھی، یا ساتھ والے گھر میں ایک میڈ تھی اس کی بچی کے ساتھ تھی، کیونکہ ان کو وہ آرام سے بلا بھی لیتی تھی، وہ گھنٹوں اس کے پاس بیٹھ بھی جاتی تھیں، چائے کے برتن رکھے، چھوٹے چھوٹے کھلونے رکھے، ان کے ساتھ کھیلے، جتنی دیر وہ چاہتی تھی وہ کھیلتی تھی، وہ چلی جاتی تھی۔ اب اس بچی کی کمپنی یہاں تک محدود ہو گئی تھی۔ اب باتوں باتوں میں اس بچی نے اپنی وہ جو ساتھ والے گھر میں جو ملازم تھے ان کے گھر کہیں گئی اس کو بلانے کے لیے، اور والدہ گئی نہیں تھی کہ پارٹی میں، اور اس نے پھر ان کے بچوں کو یہ باتیں بتائیں، اور ادھر ہی اس کی والدہ بھی تھیں وہ بھی سن رہی تھی اور ان کے کان کھڑے ہو گئے۔ اس کے بعد جناب کیا ہوتا ہے کہ ان کے گھر ہوتی ہے ایک واردات اور اس میں ان کا سارا زیور ہو جاتا ہے چوری۔ شائستہ بیگم کہتی ہیں کہ میں بڑی پریشان اور سب کچھ ہوا، پولیس آئی، سب کچھ کیا، کوئی پتہ نہیں، وہ کہتی ہیں کہ یہ بات میرے علاوہ کسی کو بھی نہیں پتہ تھی۔ ابھی اسی دوران میں خیال بچی کی طرف جاتا ہے، اب وہ اپنی بیٹی سے پوچھتی ہیں پیار محبت سے، تو پھر وہ بتاتی ہے کہ میں نے تھوڑے دن پہلے بس ادھر امی بتایا تھا اس کو، میں نے تو کبھی کسی کو نہیں بتایا، بس وہ شک سے شک پھیلتا ہے، تحقیق ہوتی ہے، پولیس کے اپنے طریقے ہوتے ہیں۔ وہ پھر اس کے بعد کرتے کرتے ان ملازموں تک پہنچے جو اگلے ہی دن وہاں سے سامان اٹھا کے چلے گئے تھے، ایک بات اس نے بھی ان کو شک میں ڈالا، پھر ان کو پکڑا، اور پھر جب بچی نے بھی بتایا کہ میں نے ان کو بتایا تھا اور آنٹی نے مجھ سے پوچھا تھا کہ بیٹا کہاں پہ کون سی الماری، اور پھر اس کے بعد ان لوگوں سے سارا زیور جو ہے وہ ریکور کیا گیا۔ اس کے بعد وہ کہتی ہیں یہ جو اوپر تلے دو واقعات ہوئے نا تو میں پریشان ہو گئی، ایک میں نے بچی کو بہت زیادہ اپنے ساتھ جوڑ کے رکھ لیا تھا، اس کا ایکسپوجر اپنی عمر کے لوگوں سے زیادہ بڑی عمر کے لوگوں کے ساتھ تھا، میری دوستوں کے ساتھ، میرے ساتھ، اور دوسرا میں بچوں کے سامنے اور زیادہ محتاط ہو گئی، اگر وہ چیز چھپانے والی تھی تو مجھے اس عمر کے بچے سے بھی چھپا لینی چاہیے تھی۔ یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں جو ہم اگنور کر دیتے ہیں، تو بچوں کے سامنے بہت سی ایسی باتیں کر جاتے ہیں یا ان کی موجودگی کا ہمیں احساس نہیں ہوتا، لیکن وہ باتیں ان کی شخصیت کو مسخ کر دیتے ہیں۔ یہ بچی جو ہے وہ کہتی ہیں کہ آج تک اس کا وہ کانفیڈنس بحال نہیں ہو سکا، کیونکہ اس کو جب یہ بھی معلوم ہوا کہ وہ چوری بھی اس کی وجہ سے ہوئی، وہ کہتی ہیں کہ آج بھی میری بیٹی جو کہ او لیولز کر رہی ہے وہ دوست نہیں بنا پاتی، وہ ٹرسٹ نہیں کر پاتی، وہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ جو ہے وہ اس کے اندر جو بلڈ ہو گیا ہے وہ ابھی بھی اس کے اندر سے نکلتا نہیں ہے۔ یہ شخصیت کو بگاڑ کر رکھ دیتے ہیں بچوں کی تربیت میں بہت سی چیزیں بڑی اہم ہوتی ہیں، لیکن یہ چیز جو ہے اس کو ہم اگنور کر دیتے ہیں جو کہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔